खामोश चीखें इमरान सीरीज़ मुसन्निफ़ मज़हर कलीम MA। इमरान सोफ़े पर उकड़ू बैठा अखबार पढ़ने में मशगूल था। सामने मेज़ पर चाय के बर्तन और नाश्ते का सामान सजा हुआ था। इमरान के जिस्म पर शब ख्वाबी का लिबास था और वह यूं अखबार पढ़ रहा था जैसे अखबार की एक सतर भी पढ़ने से रह गई तो क़यामत टूट पड़ेगी। सुलेमान दोबारा चाय गर्म करके रख गया था और अब तीसरी बार फिर चाय ठंडी हो चुकी थी। साहब, अगर आपने नाश्ता नहीं करना तो बर्तन ले जाऊं? सुलेमान ने एक बार फिर अंदर दाखिल होते हुए पूछा। इसके तेवर बिगड़े हुए थे मगर उसने अपने आप पर मुमकिना हद तक कंट्रोल कर रखा था। हाँ हाँ, ले जाओ, इमरान ने अखबार से नज़रें हटाए बगैर ही कह दिया और सुलेमान ने बर्तन समेटने शुरू कर दिए। बर्तन उठाकर जैसे ही वो मुड़ा, इमरान चौंक कर सर उठाया और फिर हैरत से सुलेमान को देखने लगा। क्या हुआ, क्यों बर्तन ले जा रहे हो? इमरान के लहजे में हैरत थी। आपने खुद ही तो कहा है कि बर्तन ले जाओ, सुलेमान ने जवाब दिया। अच्छा, अगर मैंने कहा है तो ठीक है, ले जाओ, मगर नाश्ता? इमरान ने सर झटकते हुए कहा। नाश्ता तो आपने नहीं करना, सुलेमान ने जवाब दिया। क्यों नहीं करना? मैंने भूख हड़ताल कर रखी है। आखिर मैं कमाता किस लिए हूँ? क्या ये सारी मुसीबतें इसलिए भुगतता हूँ कि तुम्हें खिलाता रहूँ, खुद कुछ ना खाऊँ? इमरान ने बड़े सख्त लहजे में कहा। मुझ पर बिगड़ने से क्या फ़ायदा? आपने खुद ही तो कहा है कि बर्तन ले जाओ। अब मैं लिए जा रहा हूँ तो बिगड़ रहे हैं, सुलेमान ने भी कदरे तल्ख लहजे में जवाब दिया। मगर मैंने बर्तन ले जाने के लिए कहा है, नाश्ता ले जाने के लिए तो नहीं कहा। नाश्ता मेज़ पर रख दो और बर्तन बेशक ले जाओ, मेरी तरफ से इजाज़त है, इमरान ने कहा और दोबारा अखबार पढ़ने में मसरूफ़ हो गया। मगर अब चाय दोबारा गर्म नहीं हो सकेंगी, इसका ख्याल रखें, सुलेमान ने बर्तन दोबारा मेज़ पर रखते हुए कहा और तेज़ी से कमरे से बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद इमरान ने मुस्कुराते हुए अखबार एक तरफ रखा और चाय बनाने लगा। चाय बिल्कुल यख हो गई थी। इमरान ने चाय का एक घूंट भरा और फिर बुरा सा मुँह बनाते हुए प्याली दोबारा मेज़ पर रख दी। सुलेमान, अरे भाई सुलेमान, इमरान ने ज़ोर से हाँक लगाई। जी साहब, सुलेमान ने दरवाजे से सर निकालते हुए पूछा। भाई सुलेमान, ये बताओ कि शरबत रूह अफ़ज़ा की क्या खसूसियात होती हैं? इमरान ने पूछा। खसूसियात क्या होती है? मीठा होता है, ठंडा होता है और बस, सुलेमान ने जवाब दिया। और चाय की क्या खसूसियात होती हैं भाई सुलेमान? इमरान ने पूछा जैसे इसका इंटरव्यू ले रहा हो। चाय मीठी होती है और गर्म होती है, सुलेमान ने बड़े संजीदा लहजे में जवाब दिया। तो भाई मैं शरबत रूह अफ़ज़ा से नाश्ता करने का आदी नहीं हूँ, इसे तुम पी जाओ और मेरे लिए चाय ले आओ, इमरान ने भी बड़ी संजीदगी से कहा और एक बार फिर अखबार बीनी में मसरूफ़ हो गया। सुलेमान ने आकर चाय की केतली उठाई और बड़बड़ाता हुआ वापस चला गया। इमरान ने उसके जाते ही बाकी नाश्ते पर तेज़ी से हाथ मारने शुरू कर दिए और जब तक सुलेमान चाय गर्म कर के ले आया, इमरान नाश्ता साफ़ कर चुका था। ये लीजिए जनाब, अब अगर इसकी खसूसियात बदल गई तो फिर शरबत रूह अफ़ज़ा से ही नाश्ता करना पड़ेगा, सुलेमान ने आखिरी बार तंबिया करते हुए कहा। प्यारे भाई, नाराज़ क्यों होते हो? तुम्हारे हाथ से तो मैं जहर भी पी लेने को तैयार हूँ। तुम तो फिर शरबत की बात कर रहे हो, इमरान ने प्यार भरे लहजे में कहा। काश आप जहर ही पी लेते तो मेरी जान तो छूट जाती। ये तीसरी बार चाय गर्म कर रहा हूँ, सुलेमान ने गुस्सैले लहजे में जवाब दिया। सुलेमान, इस बार तुमने बावर्ची खाना टैक्स तलब नहीं किया, क्या बात है? कोई दस्ते गैब तो शुरू नहीं हो गया? इमरान ने मौजू बदलते हुए कहा। क्या टैक्स लेना है साहब, आदमी किसी मुफलिस का बावर्ची भी ना हो, उधार ले लेकर मेरा नातका बंद हो गया है, सुलेमान ने बुरा सा मुँह बनाते हुए कहा। चलो अच्छा हुआ कोई चीज़ तो बंद हुई, बाकी भी इंशाल्लाह एक रोज़ बंद हो जाएंगी, घबराओ मत। और मेरी कोट की जेब में तुम्हारे लिए कुछ हदिया मौजूद है, वो ले लो और मेरे हक़ में दुआ करना, इमरान ने चाय का घूंट पीते हुए कहा। और सुलेमान उसकी बात सुनते ही तीर की तरह उसके कोट की तरफ झपटा और फिर उसने जेब में से बड़े नोटों की एक गड्डी निकाल ली। अब उसके चेहरे पर मुस्कुराहट तैरने लगी थी। साहब, चाय ठंडी हो गई हो तो दोबारा गर्म कर दूं? सुलेमान के लहजे में बेपनाह प्यार था।
अरे नहीं सुलेमान, तुम्हें खामा का तकलीफ़ होगी। बस अब रहने दो। इतना बड़ा बावर्ची चाय गर्म करता अच्छा नहीं लगता। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। सुलेमान नोटों की गड्डी संभाले बिजली की सी तेज़ी से कमरे से बाहर निकलता चला गया, जैसे उसे खतरा हो कि इमरान उससे गड्डी न छीन ले। इमरान ने मुस्कुराते हुए प्याली से चाय का आखिरी घूंट भरा और प्याली वापस मेज़ पर रख दी और एक बार फिर अखबार उठाने लगा, मगर उसी लम्हे मेज़ पर पड़े हुए टेलीफोन की घंटी बज उठी। यस, इमरान स्पीकिंग। इमरान ने रिसीवर उठाते हुए बड़े संजीदा लहजे में कहा। इमरान बेटे, मैं सुल्तान बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से सर सुल्तान की आवाज़ सुनाई दी। माफ़ करना जनाब, यहाँ इमरान बेटा नहीं रहता। अली इमरान MSc DSc ऑक्सन ज़रूर रहता है। रॉन्ग नंबर। इमरान ने हस्ब आदत पटरी से उतरते हुए कहा। अच्छा भाई अच्छा, मिस्टर अली इमरान MSc DSc ऑक्सन साहब, क्या तुमने आज का अखबार देखा है? सर सुल्तान ने हंसते हुए कहा। जी ज़रूर देखा है, और इस देखने की पादाश में अभी अभी सुलेमान को 10,000 रुपये अदा करने पड़ गए हैं। इमरान ने जवाब दिया। 10,000 रुपये अखबार देखने के? क्या मतलब, मैं समझा नहीं। सर सुल्तान के लहजे में हैरत का अंसर नुमाया था। अब उस वक्त तक नहीं समझ सकते जब तक आप सुलेमान को अपना बावर्ची ना बना ले। अखबार देखने में चाय 3 बार ठंडी हुई और हरजाने मुबल्लिग 10,000 रुपये भरने के बाद शरबत रूह अफ़ज़ा की बजाय चाय पीनी नसीब हुई है। इमरान ने बुरा सा मुँह बनाते हुए कहा, और उसकी बात सुनकर सर सुल्तान बेइख्तियार हंस पड़े। खूब, अच्छा हरजाना है भाई, ऐसा बावर्ची तुम्हें ही मुबारक हो। मुझसे इतना हरजाना ना भरा जा सकेगा। अच्छा, अखबार में शकरगढ़ के मुतालिक ख़बर देखी है तुमने? सर सुल्तान ने हंसते हुए कहा। शकरगढ़? क्यों, क्या हुआ? क्या वहाँ शक्कर की किल्लत पैदा हो गई है? इमरान ने जवाब दिया। तो फिर तुमने अखबार नहीं देखा, ख्वाह ही हरजाना भर दिया। आज तो शकरगढ़ के मुतालिक शह सुर्खी लगी हुई है। सर सुल्तान ने कहा। मुझे क्या पड़ी है कि मैं शकरगढ़ की खबरें पढ़कर हरजाना भरूं। मैं तो ज़रूरत रिश्ता के इश्तिहारात देख रहा था। एक इश्तिहार मुझे पसंद आ गया। मोहतरमा आँखों से अंधी है, ज़ाहिर है इस तरह मेरी बदसूरती उससे छुपी रहेंगी। कानों से बहरी है, इस तरह मैं जो सुनहरे वादे करूँगा वो उसे सुना ही नहीं देंगे, इसलिए वो मुझे बाद में याद न दिला सकेंगी। ज़ुबान से गूंगी है, फरमाइशों से जान छूटी, टांगों से लंगड़ी है, क्लब सिनेमा और शॉपिंग पर जाने से रही। उम्र 50 साल से ऊपर है, ज़ाहिर है पुख्ता अक़ल होंगी, सीमेंट की बचत हो जाएंगी। आजकल वैसे भी शहर में सीमेंट की किल्लत है, इसलिए पुख्ता मकान के साथ साथ पुख्ता अक़ल की बीवी भी एक नेमत है। इमरान ने इश्तिहार में दी गई खुसूसियात पर तबसरा करते हुए कहा। इमरान बेटे, मैं संजीदा हूँ, मैं बेहद संजीदा हूँ। तुम पहले वो ख़बर पढ़ो। 2,000 अफराद हलाक हो चुकी हैं। सर सुल्तान ने अपने लहजे को इंतहाई संजीदा बनाते हुए कहा, क्योंकि उन्हें तो मालूम था कि इमरान की बातों का चरखा इसी तरह चलता रहेगा। 2,000 अफराद, इस अंधे काने बहरे और लंगड़े रिश्ते के लिए? खुदा की पनाह, मैं बाज आया इस रिश्ते से। इमरान ने रिसीवर छोड़कर दोनों कान पकड़ लिए और रिसीवर एक धमाके से मेज़ पर गिर गया। अरे अरे ये रिसीवर भी डर के मारे गिर पड़ा। ठीक है जनाब, आपकी मेहरबानी, आपने बर वक्त मुझे मुतला कर दिया, वरना मैं अभी दरख्वास्त भेजने वाला था। इमरान ने दोबारा रिसीवर उठाते हुए कहा। तुम इस वक्त संजीदा नहीं हो, मैं थोड़ी देर बाद फ़ोन करूँगा, तुम इस दौरान ख़बर देख लो। सदर ममलिकत ने इस बारे में मीटिंग तलब की है और तुम्हें बाहैसियत X2 इसमें शामिल होना होगा। सर सुल्तान ने इंतहाई संजीदगी से कहा और राब्ता ख़त्म हो गया। सदर ममलिकत ने मीटिंग तलब कर ली है, इमरान संजीदा होते हुए कहा, और फिर रिसीवर रख कर उसने दोबारा अखबार उठा लिया। वाकई उसने ये ख़बर नहीं पढ़ी थी, और फिर उसकी नज़रें अखबार की शह सुर्खी पर जम गईं। शकरगढ़ में 2,000 अफराद की पुरअसरार मौत, पूरी बस्ती तबाह हो गई, एक जानदार भी ज़िंदा नहीं बचा। ये सुर्खियाँ थीं, और फिर इमरान की नज़रें तेज़ी से अखबार पर फैलती चली गई। तफसील के मुताबिक शकरगढ़ एक सरहदी बस्ती है जहाँ 2,000 के करीब अफराद बसते थे। रात को वो सब अफराद सही सलामत सोए, मगर सुबह बस्ती के अफराद बच्चों, बूढ़ों, औरतों और मर्दों समेत हलाक पाए गए। बस्ती में मौजूद सैकड़ों मवेशी भी हलाक हो गए। बस्ती के कच्चे पक्के मकान ज़मीन बोस हो गए। इर्द गिर्द के तमाम दरख्त भी गिर चुके हैं। यूँ लगता है जैसे रात को किसी वक्त इस बस्ती पर ताकतवर बम मारा गया हो,
یا پھر زبردست زلزلے سے یہ تباہی ہوئی ہو، مگر محکمہ موسمیات اور محکمہ دفاع کے مطابق نہ ہی وہاں کوئی بم بلاسٹ ہوا اور نہ ہی زلزلہ یا طوفان آیا ہے۔ ایک خاص بات یہ ہے کہ تمام جانداروں کے کانوں سے خون نکلنے کی علامات دیکھی گئی ہیں۔ خبر میں تفصیل تو بہت زیادہ تھی، مگر عمران کے مطلب یہی چند پوائنٹ تھے۔ مردہ افراد اور گرے ہوئے مکانوں کے فوٹو بھی موجود تھے۔ عمران نے ایک بار پھر یہ حیرت انگیز خبر پڑھی اور بے اختیار سر پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ اسے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ نہ زلزلہ آیا، نہ بم پھٹا، نہ طوفان آیا، پھر یہ بستی کیسے تباہ ہو گئی، یہ سب لوگ یکایک کیسے ہلاک ہو گئے، اور پھر انسان تو ایک طرف، مویشی بھی ایک زندہ نہ بچا۔ آخر یہ سب کچھ کیسے ہوا؟ ابھی وہ اس بارے میں سوچ رہا تھا کہ ٹیلی فون کی گھنٹی ایک بار پھر بج اٹھی۔ عمران سمجھ گیا کہ سر سلطان کا فون ہوگا۔ یس، عمران اسپیکنگ۔ اس بار عمران در حقیقت سنجیدہ تھا۔ خبر پڑھ لی؟ دوسری طرف سے سر سلطان نے پوچھا۔ ہاں جناب، پڑھ لی ہے، مگر یہ سب کچھ کیسے ہوا؟ اپنے آپ تو سب کچھ ہونا ناممکن ہے۔ ضرور کوئی تخریبی کارروائی ہوئی ہے، عمران نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ ماہرین نے وہاں مکمل تحقیقات کی ہے۔ ان کی رپورٹ کے مطابق کسی قسم کی تخریبی کارروائی کے کوئی آثار نہیں ہیں، اور نہ ہی کسی کو علم ہے کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا ہے۔ سر سلطان نے بھی انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ حیرت انگیز بات ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہوا کہ اسرافیل فرشتے سے غلطی ہو گئی ہو اور اس نے اس بستی پر سور پھونک دیا ہو؟ عمران نے کہا، اور اچانک اس کی آنکھوں میں چمک ابھر آئی۔ مذاق مت کرو عمران، یہ بے حد سنجیدہ معاملہ ہے۔ 2000 افراد کی ہلاکت کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے۔ صدر مملکت نے سہ پہر کو اس سلسلے میں ایک ہنگامی میٹنگ کال کی ہے۔ میں ہیلی کاپٹر کے ذریعے موقع پر جا رہا ہوں۔ میرے خیال میں تم بھی چلو تو زیادہ بہتر ہوگا، سر سلطان نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں تیار ہوں، مگر ٹھہریے، شاید غلطی مجھ سے ہوئی ہے۔ کاش میں سلیمان کو 10,000 روپے نہ دیتا تو 2000 افراد نہ مرتے۔ اب مجھے کیا معلوم تھا کہ 5 روپے فی آدمی کا بھاؤ چل رہا ہے آج کل۔ عمران کا ذہن ایک بار پھر پٹری سے اتر گیا۔ تم تیار ہو کر میری کوٹھی پر آ جاؤ، میں تمہارا منتظر ہوں، سر سلطان نے عمران کو موضوع سے بھٹکتے دیکھ کر جلدی سے کہا، اور اس کے ساتھ ہی ریسیور رکھ دیا۔ عمران نے بھی ریسیور رکھا اور چند لمحے سوچنے کے بعد وہ اٹھ کر لباس تبدیل کرنے کے لیے ڈریسنگ روم میں گھس گیا۔ بین الاقوامی سرحد سے تھوڑی دور ایک چھوٹی سی عمارت کے گرد اس وقت زبردست فوجی پہرا تھا۔ ملٹری کے مسلح سپاہیوں نے عمارت کو چاروں طرف سے گھیر رکھا تھا۔ عمارت مکمل تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ عمارت کے گیٹ پر 2 سپاہی ہاتھوں میں مشین گنیں اٹھائے چوکنے کھڑے ہوئے تھے کہ دور سے ایک کار کا ہیولا سا نظر آیا۔ کار کی بتیاں بجھی ہوئی تھیں اور آہستہ آہستہ رینگتی ہوئی عمارت کی طرف بڑھی چلی آ رہی تھی۔ کار کو دیکھ کر سپاہی اور بھی زیادہ چوکنا اور مستعد ہو گئے اور انہوں نے مشین گنیں ہاتھوں میں لے لی۔ کار آہستہ آہستہ چلتی ہوئی گیٹ کے قریب پہنچ کر رک گئی۔ کار کی چھوٹی بتیاں 3 بار مخصوص انداز میں جلی اور پھر بجھ گئی۔ ایک سپاہی تیزی سے کار کی طرف بڑھا۔ اس نے جیب سے ایک طاقتور ٹارچ نکال کر روشن کی اور کار میں موجود افراد کے چہروں پر لائٹ ڈالنی شروع کر دی۔ کار کی اگلی سیٹ پر 2 فوجی افسر موجود تھے، جبکہ پچھلی نشست پر 2 فوجی افسروں کے درمیان ایک گنجے سر اور طوطے کی ناک والا بوڑھا آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ ایک ایک فرد کا چہرہ دیکھنے کے بعد سپاہی نے ٹارچ بجھا دی۔ کوڈ؟ سپاہی نے ٹارچ جیب میں ڈالتے ہوئے سخت لہجے میں پوچھا۔ آپریشن شکر گڑھ، ڈرائیور نے گمبھیر لہجے میں جواب دیا۔ کوڈ غلط ہے، صحیح کوڈ بتاؤ ورنہ ابھی فائر کھول دیا جائے گا، سپاہی نے پہلے سے زیادہ تلخ لہجے میں کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی مشین گن کا رخ ڈرائیور کی طرف کر دیا۔ آپریشن شکر گڑھ صحیح کوڈ ہے، راستہ چھوڑ دو، ڈرائیور نے جواب دیا۔ اوکے سر، سپاہی نے اس بار مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا اور سیلوٹ مار کر پیچھے ہٹ گیا۔ کار رینگتی ہوئی آگے بڑھی اور پھر عمارت کے پورچ میں جا کر رک گئی۔ عمارت کے اندر موجود سپاہیوں نے سیلوٹ مارا اور مختلف سمتوں سے سپاہیوں نے آگے بڑھ کر کار کے دروازے کھول دیے۔ کار میں موجود تمام افراد باہر آ گئے۔ ڈرائیور باہر نکل کر تیزی سے کار کی ڈگی کی طرف آیا۔ اس نے ڈگی کھولی اور اس میں سے ایک بڑی سی مشین جس پر چمڑے کا غلاف چڑھا ہوا تھا باہر نکالی۔ 2 سپاہی آگے بڑھے اور انہوں نے مشین سنبھالی اور پھر وہ سب عمارت کے ایک کمرے میں داخل ہوئے۔
کمرے کے اندر روشنی تھی، البتہ کھڑکیوں اور دروازوں پر سیاہ رنگ کے پردے پڑے ہوئے تھے۔ وہ سب مختلف کمروں سے ہوتے ہوئے عمارت کی پچھلی طرف برآمدے میں آ گئے، جہاں چھت پر جانے کے لیے سیڑھیاں بنی ہوئی تھیں۔ کار سے اترنے والی سیڑھیاں چڑھ کر چھت پر گئے۔ یہاں پہلے سے 10-12 مسلح افراد موجود تھے اور ایک ٹرالی چھت پر موجود تھی۔ سپاہیوں نے مشین اس ٹرالی کے قریب جا کر رکھ دی۔ گنجے آدمی نے، جو سادہ لباس میں تھا، مشین پر سے چمڑے کا غلاف اتارا اور پھر سپاہیوں کو مشین اٹھانے کے لیے کہا۔ سپاہیوں نے مشین اوپر اٹھائی اور پھر گنجے نے مشین کا نچلا حصہ ٹرالی کے اوپر فٹ کر دیا۔ اب مشین ٹرالی میں فٹ ہو چکی تھی۔ کار سے اترنے والے باقی افسر مؤدبانہ انداز میں پیچھے ہٹ کر کھڑے ہو گئے۔ گنجے نے مشین کا ہینڈل دبا کر مشین کو اوپر نیچے کیا اور پھر ایک مخصوص زاویے پر اسے روک کر اس نے مشین کا بٹن دبا دیا۔ مشین پر موجود مختلف ڈائل روشن ہو گئے اور ان پر موجود سوئیاں تیزی سے حرکت کرنے لگی۔ گنجا آدمی ان ڈائلوں کو دیکھ کر ایک بار پھر مشین کو سیٹ کرنے لگا اور پھر اس نے ایک مخصوص زاویے پر مشین کو فٹ کر کے اس کا ایک اور بٹن دبا دیا۔ اس بٹن کے دبتے ہی مشین پر موجود ایک بڑا سا ڈائل روشن ہو گیا۔ اس پر سرخ رنگ کی سوئی موجود تھی اور ایک نیم دائرے کی شکل میں نمبر موجود تھے۔ کیا خیال ہے، آپریشن شروع کیا جائے؟ گنجے نے پیچھے کھڑے ہوئے ایک افسر سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس سر، افسر نے مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا۔ اوکے، گنجے نے کہا اور پھر اس نے آگے بڑھ کر مشین پر موجود ایک سرخ رنگ کا بٹن دبا دیا۔ بٹن دبتے ہی مشین میں زبردست گونج کی آواز پیدا ہوئی اور بڑے ڈائل پر موجود سرخ رنگ کی سوئی تیزی سے حرکت کرنے لگی۔ جب سوئی ایک مخصوص ہندسے پر پہنچی تو گنجے نے، جس کی نگاہیں سوئی پر جمی ہوئی تھیں، تیزی سے مشین کی سائٹ پر لگے ہوئے ایک ہینڈل کو نیچے کر دیا۔ ہینڈل کے نیچے ہونے سے گونج یکدم ختم ہو گئی اور سوئی تیزی سے واپس زیرو پر آ گئی۔ اس کے ساتھ ہی گنجے نے مشین کے بٹن تیزی سے آف کرنے شروع کر دیے اور مشین کے تمام ڈائل تاریک ہو گئے۔ اس کے ساتھ ہی گنجے نے ایک طویل سانس لی اور پھر پیچھے کھڑے افسر سے مخاطب ہو گیا۔ آپریشن مکمل ہو گیا ہے، شکر گڑھ پر قیامت ٹوٹ چکی ہے، گنجے نے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ اوہ، حیرت انگیز! اگر واقعی ایسا ہو چکا ہے تو یقین جانیے پروفیسر، آپ نے اپنے ملک کو ناقابل تذکیر بنا دیا ہے، افسر نے مسرت بھرے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ اور پھر اس نے سپاہیوں کو اشارہ کیا اور سپاہیوں نے مشین پر غلاف چڑھایا اور پھر مشین کو ٹرالی سے نیچے اتار کر سیڑھیاں اترتے چلے گئے۔ آئیے پروفیسر، صبح تک شکر گڑھ کی مکمل رپورٹ مل جائیں گی، افسر نے مؤدبانہ لہجے میں گنجے سے مخاطب ہو کر کہا۔